बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम सजाद मीर के साथ में हूँ आपके मेज़बान जवाद बाकिर। नाज़रीन, आज एक बड़ी डेवलपमेंट हुई है अपोजिशन की जानिब से, जहाँ पर पाकिस्तान बार काउंसिल में अपोजिशन जो रहनुमा हैं वो इकट्ठे हुए, जिसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से बिलावल भुट्टो जो चेयरमैन हैं वो थे। उसके अलावा अगर कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ नून लीग की बात की जाए तो कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ शाहिद खाकान अब्बासी और दीगर भी शरीक हुए थे। अच्छा, इजलास में सियासी रहनुमाओं, वकला तंजीमों के अहदेदारों और दीगर ने भी शिरकत की थी, जबकि जजेस की तैनाती का इख्तियार सिर्फ पार्लियामेंट के पास होना चाहिए। ये सवालात कुछ उठाए गए हैं आज बार काउंसिल में, इस हवाले से गुफ्तगू करेंगे। नाज़रीन, आपको ये भी बताएं कि इस हवाले से मजीद अब क्या पेशरफ्त होने जा रही है, इस पर गुफ्तगू करेंगे। हमारे साथ प्रोग्राम में सीनियर तजियाकार सज्जाद मीर साहब मौजूद हैं। सज्जाद मीर साहब, आपको वार्म वेलकम करते हैं। सज्जाद मीर साहब, सवाल किया गया कि जजेस की तैनाती का इख्तियार सिर्फ और सिर्फ पार्लियामेंट के पास होना चाहिए, जबकि हाई कोर्ट के जो जजेस हैं वो 7 से 10 की तादाद तो बढ़ाने का कह दिया गया है। क्या देखें, वो जो तादाद बढ़ाने की बात है वो तो पार्लियामेंट ठीक। और एक बात बड़ी क्लियर है कि कल से भी चल रही है, पहले भी चल रही है कि पाकिस्तान में जजों की तकर्री का जो तरीक़ेकार है वो दुरुस्त नहीं है। सही। और सच्ची बात तो ये कि इफ्तिखार चौधरी ने इसे अपने अंदाज में अपने हाथ में ले लिया था। उस वक्त ये कशमकश थी हुकूमत के दरमियान और जुडिशरी के दरमियान कि किस तरह कौन अदलिया पर एक तरह से बालादस्ती हासिल करता है। इफ्तिखार चौधरी, उस जमाने में तरीका ये था कि आप जब कभी मुकर्रर करते थे जज, तो वो एक पूरा बोर्ड था जिसमें असल में जो एक बालादस्ती थी वो चीफ जस्टिस को हासिल थी। ये एक सूरत थी। सही। उस पर इन्होंने कहा कि जी पार्लियामेंट की कमेटी होगी जो देखेगी, 4 अपोजिशन के होंगे, 4 हुकूमत के होंगे। सही। अब तय ये हुआ कि जब पहली बार ये हुआ, उस कमेटी ने कोई चीजें अपॉइंटमेंट रिजेक्ट की, यानी कि इफ्तिखार चौधरी की हुई अपॉइंटमेंट रिजेक्ट की, तो उसमें यह इख्तियार दे दिया गया ऑटोमेटिकली कि वो अपील में चले गए और सुप्रीम कोर्ट ने फिर उनके फैसले को अनडू करके अपना फैसला लागू कर दिया। सही। गोया कि हतमी फैसला फिर चीफ जस्टिस के हाथ में आ गया। सही। तो लोग कहते हैं कि ये दुरुस्त तरीका नहीं है, इससे चहेते लोगों को आप ले आते हैं। यहाँ जुडिशरी जो है वो एक तरह की बड़ी खुद मुख्तार हो गई है। इस तरह के सवालात पैदा होने शुरू हो गए हैं। तो अब लोगों ने यही किया है कि इसके तरीका कोई इंतखाब किया जाए। वो कहते हैं कि पार्लियामेंट को हो, कोई कहते हैं कि इसकी सेनेट में हेयरिंग हो, कोई कुछ कहते हैं, लेकिन तरीकाकार क्या हो इस पे लोगों को इस पे कहना चाहिए। वो कहते हैं कि वो लोग जिनकी गोया ऑफिस वो मजबूत होते हैं वो अपने तरीके के साथ अपने लोगों को ले जाते हैं जुडिशरी में, और इस तरह जुडिशरी जो होती है वो एक खास ग्रुप की बालादस्ती हो जाती है। जैसे शरीफुद्दीन पीरजादा के जमाने में यह कहा जाता था कि चीफ जस्टिस तो उसके चैम्बर का आदमी है, वो वहां से उठ के गया है, वो जो कहेगा वही करेंगे। इस तरह के तअसुरात पैदा होते थे। सही। मुझे नहीं पता क्या होना चाहिए, लेकिन ये वाकया बहुत बड़ा आज जो हुआ है, इसे प्री एपीसी भी कहा है शहबाज शरीफ ने आज, और बिलावल ने वही कहा है कि पार्लियामेंट को रबर स्टैम्प के हवाले से उन्होंने बिल्कुल बात की। कब तक हम बर्दाश्त करेंगे। तो ये दो एक तरह के ऐलान जंग है, और जिसके बारे में पता नहीं आने वाले दिनों में क्या होता है, क्या तबसरा होता है। लेकिन अमूमन ये देखने में आया है कि जितनी भी जमहूरियत की तहरीकें चली हैं अयूब खान के जमाने से, उसकी क़यादत या उसकी लीड जो है वो सबसे पहले बार रूमों के पास हुआ करती थी। आबिद साकी साहब हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं, प्रेसिडेंट बार काउंसिल। देखा। अस्सलाम वालेकुम आबिद साहब। जी भाई। अच्छा जी, हम गुफ्तगू कर रहे हैं। मैं तो ये कह रहा हूँ कि अयूब खान के जमाने से मैं खुद देखता आया हूँ, ऐनी शाहिद हूँ, जितनी तहरीकें जमहूरियत की चली हैं वो बार रूमों से चली है। आपने इस बार बहुत बड़ा स्टेप लिया है। मैं नहीं कहता कि पार्टीजन है कि नहीं है, लेकिन कम से कम आवाज दी है बहुत से ग्रुपों को जो बात कर सकते हैं। क्या आप चाहते हैं और क्या हो सकता है, और आपकी ताकत कहाँ इस्तेमाल हो सकती है? थैंक यू वेरी मच सर। मैं इस ज़माने में इतना ही अर्ज कर सकता हूँ कि ये जो ताकत तो हमारे पास नहीं है, सिवाय इसके कि हम जिद्दोजहद कर रहे हैं। जी जी। दूसरी बात यह है कि हमने मुआशरे की जो खौफ व हरास में सहमे हुए मुआशरे की एक महबूब कैफियत है इस समाज की इस वक्त की, उसको हमने रियलाइज किया है। उसके लिए हमारे कंसर्न्स हैं, उसके लिए हम चाहते हैं कि यहाँ जो आइन है, आइन के अंदर जो एक सोशल कॉन्ट्रैक्ट है, जिसके साथ एक मुआहदा है रियासत का शहरियों के साथ, उनकी जान माल आबरू के तहफ़्फ़ुज़ का, उसकी एक्सप्लॉयटेशन का, फंडामेंटल राइट्स जो हैं, उनके जो बुनियादी हुकूक हैं, उनकी रियलाइजेशन का। तो हम उसके लिए हमारा तारीखी किरदार रहा है बार काउंसिल का और इस चीज का।
اسی یہ کوئی نئی بات نہیں کی ہم نے تو اپنے تاریخی کردار کے تسلسل میں آج تمام پولیٹیکل پارٹیز کو اکٹھا کیا تھا، اور چونکہ کسی بھی آئینی ترمیم کے لیے یا قانون سازی کے لیے آپ کے پاس پارلیمنٹ کے ادارہ کے علاوہ اور کوئی ادارہ نہیں، تو ہم نے ان کو سینسٹائز کرنے کی کوشش کی، ان کو اس بات سے آگاہ کرنے کی کوشش کی کہ اس وقت ملک میں کیا صورتحال ہے، ججز کی اپائنٹمنٹ کا طریقہ کار جو تھا، جو 18ویں ترمیم میں نئے انداز سے آیا تھا، جس کو بعد پھر آج بلاول صاحب نے کہہ دیا کہ وہ یعنی ایک پریشر کے ذریعے اور دھمکی کے ذریعے کہا گیا کہ اگر آپ نے اس ترمیم کو نہ مانا تو یہ ہم ساری ترمیم جو ہے اس کو اڑا دیں گے، غالباً اس خوف و ہراس کی کیفیت میں. اور یہ بلاول صاحب کا اشارہ مجھے لگتا ہے کہ افتخار چودھری کی طرف ہے، جس طرح افتخار چودھری صاحب مطلق ایک یعنی آپ کہتے ہیں کہ پیریڈ راڈ کے طور پر کام کر رہے تھے نا، تو اس وقت انہوں نے یہ دھمکی دی ہوگی، میں تو یہ انفلوئنس دیتا ہوں اس سے، وہی چیف جسٹس تھے، انہیں کے پاس کیس پینڈنگ تھا، تو انہوں نے پھر سیاستدانوں نے بیچاروں نے، ان کے پاس کوئی راستہ نہیں تھا، انہوں نے باقی جو کر لیا تھا 100 کے قریب آرٹیکلز میں انہوں نے امینڈمنٹس کر لی تھی کنسنسس کے ساتھ، تو یہ 99.9 بچانے میں کامیاب ہو گئے، اور ایک جو ہے تو سرنڈر کرنا پڑا ہوگا انڈر پریشر کی طرح اس وقت جو تو آج اس کا اظہار ہوا ہے تاریخ کے طالب علم کے طور پر. تو ہمیں آج بلاول صاحب کی اسٹیٹمنٹ کے بعد پتہ چلا ہے کہ اس وقت اندرون خانہ کیا معاملات ہوئے تھے، جس کی وجہ سے انہوں نے 19ویں ترمیم کو پاس کیا، اور بعد میں پھر اس کی کنٹینیوٹی میں یہ ہوا کہ جو پارلیمنٹری کمیٹی کی اوور سائٹ کا رول تھا ود ریگارڈ ٹو اپوائنٹمنٹ آف ججز، وہ ریڈنڈنٹ کر دیا یا ایک فیصلہ دے کر سپریم کورٹ نے. تو یہ ایک ججز کی میجارٹی پر مشتمل، عددی اکثریت پر مشتمل ایک ادارہ رہ گیا، اس میں نہ بار کاؤنسل، نہ ایگزیکٹو، نہ پارلیمنٹ کوئی رول نہیں. وہ کہتے ہیں کہ آئین کے مطابق اس میں ترمیم کی جائے اور تمام سٹیک ہولڈرز کو کنسلٹیٹو پروسیس میں شامل کیا جائے. اور دوسری بات ہمیں جو اس وقت صحافت پر قدغنیں عائد ہیں، اظہار رائے کی جو یعنی آزادی چھینی جا رہی ہے، ڈسینٹ کی بنیاد پر لوگوں کو وکٹمائز کیا جا رہا ہے، صحافیوں پر جھوٹے مقدمات درج کیے جا رہے ہیں، زبان بند کرنے کی کوششیں ہو رہی ہیں. تو اس پر ہمارا ایک انسان ہونے کے ناطے، ایک سماج کا ایک ذمہ دار باشعور فرد ہونے کے ناطے ہمارا ایک کمیونٹی رول ہے، فٹرنٹی کا رول ہے. اس کی بنیاد پہ ہم نے وہاں یہ بھی سینسٹائز کیا، اس کے لیے بھی آواز اٹھانے کی ضرورت ہے. تو یہ اس طرح کا ہمارا آپ کیا کہتے ہیں کہ یہ کچھ بات آگے بڑھے گی یا یہیں سے جسے پری اے پی سی کہا ہے شہباز شریف نے، یہیں تک رہے گی بات کہ ایک فنکشن ہو گیا اس کے بعد سیاسی جماعتیں اپنے راستے پر؟ میں نہیں سمجھتا یہ پری اے پی سی تھی، یہ اے پی سی اٹ سیلف ہے. اور یہ پاکستان بار کونسل نے اپنے ایک جو ہے بڑی اتفاق رائے سے افہام و تفہیم ڈیولپ کرنے کے بعد اور ان ایشوز پر پوری سوسائٹی کی نیڈس کو محسوس کرتے ہوئے اس سماج کا ضمیر بنتے ہوئے یہ ایجنڈا ہم نے کانسٹیٹیوٹ کیا تھا، جس کی اپنی حیثیت ہے. اس کے بعد آپ اس کو پری اے پی سی کہہ سکتے ہیں کہ کوئی اس کے بعد اگر اور اے پی سی ہو رہی ہے. بہت شکریہ آپ کا ساقی صاحب، آپ نے بہت تفصیل کے ساتھ ہمیں اس بات سے بات کیا کس لیے یہ سب کچھ ہوا ہے. جی وہ کہتے ہیں خود اے پی سی تھی، سب پارٹیاں گٹی تھی، بات ہو رہی تھی، لیکن اے پی سی اس معنوں میں جو فضل الرحمان صاحب کی کہنے پر بلاول ہاؤس میں بلائی جا رہی ہے، جس کا مقصد یہ ہے کہ اپوزیشن آن ون پوائنٹ ایجنڈا یا آن ون پیج آ جائیں اور جو کچھ کرنا ہے وہ مل کے کریں. تو وہ تو ظاہر ایک الگ ہے، لیکن ایک وکیلوں کا کھڑا ہونا، جیسا کہ میں نے کہا ہے ایوب خان کے زمانے سے لے کر آج تک یہ ہسٹری رہی ہے. غلام مرشد ایسٹ پاکستان کے چیف جسٹس تھے، انہوں نے ریٹائرمنٹ کے بعد یعنی جب اس موومنٹ میں شامل ہوئے تو انہوں نے یہ کہا تھا کہ جب بھی یہ تحریک چلی ہے یہ وکیلوں سے چلی ہے، اور بلکہ انہوں نے کہا تھا سن رائزز فرام دی ایسٹ بٹ دس ٹائم اٹ روز فرام دی ویسٹ. اور وہ یہاں کی خاص طور پہ موومنٹ کا تذکرہ کرتے ہوئے ساہیوال سے ایک مارچ شروع ہوئی تھی وکیلوں کی، اس کا تذکرہ کرتے ہوئے ساہیوال بعد میں نے کہ ان کی وجہ سے یہ تحریک چلی ہے. اور میری یہ رائے سوچی سمجھی ہے کہ یا تو طالب علم اٹھتے تھے یا جو ایک لیڈ کرنے والا فیکٹر تھا وہ جب بار روموں میں لوگ ایک طرح کے آ جاتے تھے اپنے جوبن پر، تب ایک ملک میں ایک جمہوری تحریک جو تھی وہ اپنی بڑی قوت پکڑ جاتی تھی، جو میں نے کہا تھا پکڑ جائے گی لیکن لگتا ہے کہ جا گئی ہیں بار روم میں.
اور وہ کچھ کرنا چاہتی ہیں. اچھا سجاد میر صاحب، یہ اسی حوالے سے جہاں پر شہباز شریف بھی تھے، بلاول بھی تھے، اس حوالے سے کچھ ایک بات کی گئی، ججز کے حوالے سے تو بات کی گئی، ان کی تعیناتی کے حوالے سے بات کی گئی، ان کے تقرر کے حوالے سے بات کی گئی. دوسری جانب وزیر اعظم صاحب نے کہہ دیا گوال منڈی برمنگھم پیلس کا انہوں نے ذکر کیا کہ پلے بڑے یہ ادھر ہیں اور یہ شاہانہ انداز ہیں، ٹھیک ہے، برمنگھم پیلس میں رہتے ہیں. اب آپ کیا دیکھتے ہیں کہ یہ تمام چیزیں کتنی حقیقت میں مبنی ہیں، اور یا وزیر اعظم صاحب کے بیان کو لے کر پھر شہباز شریف صاحب نے بھی بیان دیا ہے، انہوں نے کہا بالکل ایسا نہیں ہے، یہ ہمارا پاکستان ہے، سارے علاقے ہمارے ہیں، کوئی اس طرح کی نہیں. لیکن گوال منڈی کا کہنا، گوال منڈی ایک تہذیبی استعارہ ہے. مجھے یاد ہے کہ جب تحریک چل رہی تھی بھٹو کے خلاف تو ملک قاسم نے کہا کہ یہ اس وقت جاگے گی، یہ تحریک بنے گی جب لاہوریے جاگیں گے. جب 9 اپریل کو اسمبلی کے باہر مظاہرہ ہوا، میں کہ جاگ پڑے ہیں. انہوں نے کہا نہیں، یہ تمہاری گوال منڈی کے کشمیری ہیں جو بھی مظاہرے کر رہے ہیں، ذرا آگے بڑھ کے، یعنی یہ لیڈ کرنے والے لوگ تھے. لیڈ کرنے والے لوگ. جیسے ایک بار فیض احمد فیض نے یہ کہیں کہہ دیا تھا کہ اقبال موچی دروازے کا شاعر تھا. اچھا، انہوں نے یہ ڈیروگیٹری ریمارک نہیں کہا تھا، توہین آمیز ریمارک نہیں کہا تھا. کچھ لے اسے لے اڑے، گویا وہ حبیب ظالم ہے. اقبال جو ہے جب لے اڑے تو پھر اس پر ادب کے حلقوں میں بحث ہوئی، اور بحث یہی ہوئی کہ جب موچی دروازے کا شاعر کہتے ہیں تو کہتے ہیں کہ ایسا شاعر جو ہماری تہذیب کی اس حد تک جڑا ہوا ہے کہ عوام تک پہنچا ہوا ہے، اسے موچی دروازہ کہتے ہیں. گوال منڈی اسے کہتے ہیں جو ہمارے کلچر کی، ایک سیاسی کلچر کی، ایک تہذیبی کلچر کی نشانی ہے. یہ تو خوبی کی بات ہے کہ وہ گوال منڈی میں پلے بڑے ہیں. یہ خوبی کی بات تو نہیں ہوتی اگر برمنگھم پیلس میں پڑھتے. ڈیانا جو ہے وہ وہاں رول کر سکتی ہے، ہمارے ملک میں مشکل ہو سکتا ہے. وہ جمائمہ کی دوست ہو سکتی ہے لیکن پاکستان کی عوام کی دوست نہیں ہو سکتی. برمنگھم پیلس اور حکمرانی کا وہ تصور جو برمنگھم پیلس سے آیا ہے، وہ بادشاہوں اور شہزادوں کی طرح آپ اگر حکومت کرنا چاہتے ہوں گے اور عوام کے دکھ درد سے واقف نہیں ہوں گے تو کوئی آپ کو نہیں پوچھے گا. اور اگر آپ کی تربیت برمنگھم پیلس میں پڑھنے کے باوجود وہ نہیں ہوگی جو وہاں ہوتی ہے، تو آپ کسی عامی خاتون سے شادی کر کے امریکہ کی شہر لے کے چلے جائیں گے، جیسا کہ ایک بیٹے نے کیا اس کے. تو اس لیے یہ گوال منڈی کو آپ اپنی تہذیب اور سیاست کے کلچر کی علامت سمجھے. اور اگر انہوں نے یہ کہا ہے تو مطلب ہے وہ اپنی تہذیب کو اور کلچر کو نہیں سمجھ رہے. یہ اچھی بات نہیں ہے. ایچسن کے پڑے ہوئے ہیں نا، وہ زمان پارک کے رہنے والے ہیں نا جی، انہی گلیوں میں کھیلے ہیں. زمان پارک کا کلچر اگر میں اور کھینچنا شروع کر دوں تو میں اور طرح اس کو بیان کروں گا. اگر آپ پازیٹیو اور نیگیٹو کسی چیز کرنا چاہیں تو ہماری چیز کو نیگیٹو کر سکتے ہیں. ہم ایچسن کالج میں پڑھنا آپ کی نیگیٹیوٹی گن سکتے ہیں، آپ کا لندن میں رہنا آپ کی اور بھی منفی چیزیں گن سکتی ہیں. تو ان باتوں پہ نہ جایا کریں. ہمارے عوامی کلچر اسٹاروں کو، آئیکونس کو مذاق نہیں اڑایا کریں. گوال منڈی جو ہے وہ ہماری تہذیب کا اور ہماری سیاست کا ایک بہت پورٹنٹ استعارہ ہے. صحیح. ہمارے ساتھ بیرسٹر عامر حسن صاحب پاکستان پیپلز پارٹی سے موجود ہیں ٹیلی فون لائن پر. جی جی صاحب، کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں، خیریت سے ہیں؟ جی اللہ کا شکر. آج بڑی اچھی پریس کانفرنس ہوئی. بلاول صاحب نے کہا کہ ہم نے سوچنا ہے کہ کب تک ہم اسے ربر سٹیمپ بنائیں گے. شہباز شریف صاحب نے بھی بہت سے اعتراضات کیے، بہت سی باتیں کی، لیکن بلاول صاحب کی خاص طور پر یہ بحث ہوئی کہ ججوں کے تقرری کے طریقہ کار کو جو ہے نا تبدیل کیا جائے. کیا کہیں گے ان باتوں پہ آپ؟ میر صاحب دیکھیں، ایک جو ججز کی تقرری کا جو طریقہ کار پاکستان پیپلز پارٹی نے 18ویں ترمیم کے اندر متعارف کروایا تھا، اس میں پارلیمان کو کلیدی حیثیت حاصل تھی. لیکن بعد میں آپ کو پتا ہے ججز کی انٹروینشن سے پھر 19ویں ترمیم آئی اور اس میں ججوں نے ہی تقرر کے اندر ایک پاورفل رول اختیار کر لیا. آج یہ وکلا کے سب سے بڑے فورم پاکستان بار کونسل کی طرف سے آل پارٹی کانفرنس تھی، اور یہ وکلا چاہتے ہیں، لیگل فیٹرنیٹی چاہتی ہے کہ جو ججز کا تقرر ہے اس کے اندر سب سے اہم رول پارلیمان ادا کرے، اور اس کے بعد جو وکلا کے بار کاؤنسلز ہیں ان کا وہ سول سوسائٹی ہو. تو یہ ہم نے چارٹر آف ڈیموکریسی میں بھی کیا تھا اور اب آج بھی سگنیچر ٹھیک ہے دونوں بڑی پارٹیز نے. تو انشاءاللہ اسی کے ذریعے. اور دوسری بات جو آپ نے فرمائی ہے، بلاول صاحب نے اس پارلیمان کو ربر سٹیمپ جو کہا ہے، سب کی آپ کے سامنے اس کی حیثیت ہے. اور اس حکومت نے اس پارلیمان کو صرف بوقت ضرورت ٹیشو پیپر کی طرح استعمال کیا ہے. ادروائز وزیر اعظم تو کبھی بھی اسے حیثیت نہیں دیتے. یہ کلیکٹیو وزڈم کا فورم ہوتا ہے، لیکن انہوں نے اسے گالم گلوچ کا اڈا بنا دیا ہے. اور جو ان کے لوگ ہیں، جو ان کی تقریریں ہیں، جو ان کی گفتگو ہے، جو معیار انہوں نے پارلیمان کا کر دیا ہے، وہ ہم سب 22 کروڑ لوگوں کے لیے باعث شرم ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اسی پہ بات آج ہوئی. اور کل جس طرح
स्पीकर साहब ने प्रोसीडिंग्स को कंडक्ट किया है, ये तो एक स्याह धब्बा है पाकिस्तान की पार्लिमानी तारीख में और कानून साजी के ऊपर, कि जिस उजलत के अंदर कानून पढ़े जा रहे थे, ना किसी को समझ आ रही थी, वो तो इस तरह रटा रटाया कोई सबक था और वो सुनाया जा रहा था और लोग हाथ खड़े कर रहे थे। इसी को रबर स्टैम्प कहते हैं। कानून साजी का तरीका कार है, जहाँ पे पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी है वहाँ पे गुफ्तगू होती है, पहले बिल टेबल किया जाता है, उस पर राय हमा हमवार की जाती है, इंटेलिजेंसिया को, आपकी सिविल सोसाइटी को, आपके दूसरे ग्रुप्स जिनके मुतालिक वो कानून साजी होती है उन्हें इन्वॉल्व किया जाता है, फिर पार्लियामेंट के अंदर कमिटीज के अंदर वो आता है, फिर पार्लियामेंट्री पार्टी मेंबर पार्लियामेंट उस पर गुफ्तगू करते हैं। लेकिन कल तो आपने देखा कि क्या जुबान बंदी थी वहां पे, कि पार्लियामेंट्री लीडर ऑफ द अपोजिशन को नहीं बोलने दिया, दूसरी बड़ी पार्लियामेंट का जो लीडर है अपोजिशन के चेयरमैन साहब उन्हें नहीं बोलने दिया गया। तो अब ये हमने फैसला करना है और इसमें मेरे ख्याल से बड़ा फैसला PMLN को बिलखसूस मियां शहबाज शरीफ साहब को करना है। मैं समझता हूं कि अगर वो एक्टिव रोल एज अपोजिशन लीडर प्ले करेंगे तो ये हुकूमत टिकने की नहीं। बहुत शुक्रिया आपका जी, बहुत मेहरबानी, आपने बहुत तफसील के साथ इन बातों की वजाहत की। लेकिन एक बात अभी वो कहते कहते जो पुरानी बात आप कर रहे थे ग्वाल मंडी की, मुझे अभी याद आई है, वो मैं ऐड कर देना चाहता हूँ। देखिए ये बात फख्र से कुछ लोग बयान करते हैं कि वो अंदरूनी लाहौर के रहने वाले हैं। इमरान खान के दोस्त सल्लू यूसुफ सलाहुद्दीन बिल्कुल, वो जो थे उन्होंने अपनी हवेली वहां अब भी मेंटेन रखी हुई है और उस हवेली की इतनी अहमियत है कि जब कोई एलीट लोग बाहर से आते हैं तो उनका कोई फंक्शन वहां करना, उस इलाके में उनको लेके जाना एक बहुत बड़ी एक लाहौर की अजमत गिनी जाती है, ये हमारी तहजीब की निशानी है। और ग्वाल मंडी तो फिर उस अंदरूनी शहर से बाहर जरा मॉडर्न अहद की बस्ती है और उसका भी कल्चर वहां से मिलता जुलता है और बहुत तहजीबी कल्चर है ये। और इस अलामत को आप नहीं समझते और एचिसोनियन बन जाते हैं, तो एचिसोनियन के बारे में हमारे मुल्क लोगों की राय कोई बहुत ज्यादा अच्छी नहीं। अच्छा सजाद मीर साहब, मैं यहीं पर यानी कि अब अपोजिशन तो इकट्ठी हो गई है, प्री APC भी आपने भी जिक्र किया और उन्होंने भी कहा कि ये APC है, कैसे देखते हैं कि स्पीकर साहब के खिलाफ जो अदम एतमाद की तहरीक लाने जा रहे हैं कि ये वाकई संजीदा है, इसके सिंबॉलिक है, यानी कि ये खुद ये लोग कह चुके हैं कि अगर स्पीकर के खिलाफ अदम एतमाद की तहरीक लाए तो इसका मतलब नहीं है कि वो कामयाब होगी। इसका मतलब है कि हम पब्लिकली कह रहे हैं कि अपोजिशन आपसे नाखुश है, हम पब्लिकली कह रहे हैं कि आप गैर जानदार नहीं है, हम पब्लिकली कह रहे हैं कि आप इस नशिस्त के फिट नहीं है। और ये इसके बाद यानी कि इस तहरीक के आने के बाद वो जो फेल भी हो जाएगी, नाकाम भी हो जाएगी, उसके बाद स्पीकर की वो जो हैसियत गैर जानदार की थी वो नहीं रहेगी। और हो सकता है कि तकरीरों में जो उनके लिए इज्जत और एहतराम शो की जाती है उसके बाद अपोजिशन के लहजे में वो इज्जत और एहतराम ना रहे, क्योंकि वो उन्हें मुतनाज़ करार दें और डिस्प्यूटेड एक पर्सनैलिटी बना दें। और ये बात कोई एक पार्लियामेंट की एक स्मूथ रनिंग के लिए अच्छी नहीं होती। एजाज सादिक पुराने हमारे स्पीकर थे, उन्होंने तो जो PTI जो थी इन्होंने इस्तीफे दे दिए थे, उन्होंने इस्तीफे कबूल नहीं किए। बिल्कुल, ये बड़े यानी हौसले की बात थी। वो चाहते तो सबको फारग कर देते, वो चाहते तो सूरत ऐसी थी कि बाई इलेक्शन करा के दूसरे लोगों को भी आ सकते थे, लेकिन उन्होंने एक हौसले का सबूत दिया। हमारी इस नशिस्त पर बड़े बड़े लोग बैठे रहे, मौलवी तमीजुद्दीन जो हमारे यहाँ डेमोक्रेसी की एक बहुत बड़ी अलामत थी, और जो जस्टिस मुनीर का फैसला खिलाफ आया था वो मौलवी तमीजुद्दीन के खिलाफ आया था, उन्होंने पार्लियामेंट के वहाँ पे वो किया था और उसे पाकिस्तान की तहरीक का एक बहुत बड़ा सिंबल गिना जाता है और हमारी जमहूरियत का। तो हमारे स्पीकर ऐसे रहे हैं जिनका एहतराम एक यानी कि आज तक लोगों के दिलों में बाकी है। मैं और लोगों के नाम भी गिनवा सकता हूँ, लेकिन खामखा पार्टीजन होने की जरूरत नहीं है। ये समझ लिया जाए कि अगर आप एक गैर जानदार स्पीकर के तौर पर अपना इमेज नहीं बनाएंगे तो पार्लियामेंट भी जो है उसकी वकार और उसका इज्जत वो भी डाउटफुल ही रहेगा। सही। सजाद मिर्जा, ब्रेक पर जाना है, ब्रेक से जब लौट कर आएंगे तो मजीद गुफ्तगू को आगे बढ़ाएंगे। टेक अ ब्रेक। तर्जमान के मुताबिक तमाम बसों का दोबारा तकनीकी जायजा लिया जाएगा। क्लियरेंस के बाद सर्विस बहाल की जाएगी। मुअत्तली का मकसद मुसाफिरों के तहफ्फुज़ समेत मुस्तकबिल में नाखुशगवार वाक़यात की रोकथाम करना है। खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर शौकत यूसुफजई का कहना है कि पेशावर BRT की बसों के ट्रायल के दौरान कोई फॉल्ट नहीं था। सजाद मिर्जा, BRT मंसूबा, कल तक लाहौर की मेट्रो बस को मुल्तान को जंगला बस कहने वाले, एक के बाद एक वाकया पेश आ रहा है आग लगने का, क्या प्लानिंग नहीं थी उनकी? देखिए बात सुने, बदकिस्मत मंसूबा है। बदकिस्मत इसलिए भी इससे खैबर पख्तूनख्वा की सूबाई हुकूमत मिली,
اور صوبائی حکومت وہ جو باتیں بہت کرتی ہے کام کرنا اسے نہیں آتا. اس منصوبے کو دیکھ کر یہ اندازہ ہوتا ہے کہ شہباز شریف جو تھا وہ کتنا اچھا ایڈمنسٹریٹر تھا. لاہور کا منصوبہ جو ابھی سینکشن نہیں کیا، حصوں میں بنایا، لوگوں سے چھپایا، چھپاتے گھروں پہ بھی دیا، اب خوبصورتی سے بنایا. لائن کا منصوبہ، اورنج لائن کا منصوبہ، جس پر 22 مہینے ڈیلے کرایا کورٹ نے، ایک مقدمے بازی نے. 8 مہینے صرف کورٹ نے اس کے ججمنٹ کو ریزرو رکھا. اس بات کو اب کون جواب طلب کرے گا کسی سے؟ عدالت سے کون پوچھ سکتا ہے؟ اور اس کے باوجود بھی انہوں نے جانے سے پہلے تقریباً کھڑا کر دیا. صحیح. اور آج وہ جب چاہیں اسے چلا سکتے ہیں. پنڈی اسلام آباد کا منصوبہ جو ہے وہ دونوں شہروں میں لنک قائم کرنے کے لیے ایک بہترین رستہ ہے. وہ شیخ رشید تو کہتے ہیں نا جی کہ ایک اور رستہ بنایا جائے، فلانا بنایا جائے. وہ اپنی ان کی تقریریں اپنی کانسٹیٹوئنسی کے حوالے سے وہ سب ٹھیک ہے، لیکن ملتان کا منصوبہ، یہ سارے منصوبے بتاتے ہیں کہ شہباز شریف واز اے ویری گڈ ایڈمنسٹریٹر. اس نے کام کر کے دکھائے، ڈلیور کیا، بہترین کنسٹرکشن کی. چھوٹے موٹے پرابلم کے باوجود کوئی بڑا پرابلم پیدا ہی نہیں ہوا. اور یہ ہر 4 مہینے کے بعد کہتے ہیں ماڈیفائی کرو، ہر چوتھے مہینے کہتے تھے یہاں سے بس ہی نہیں مڑ سکتی. رستہ ایسا بنایا، بسیں آپ نے اتنے مہینے سے لا کے رکھی ہوئی کہ ان کی گارنٹی بھی ختم ہونے والی ہو گئی شاید. اچھا اب آپ چلایا ہے تو آپ کہتے ہیں اس میں فالٹ ہے، اس کی وجہ سے یہ جل جاتی ہیں. صحیح. اور پھر دنیا کی بڑی کمپنیاں جو بسیں بناتی ہیں وہ اتنی غلطیاں تو نہیں کرتی کہ ان کی بسوں میں ایسا فالٹ رہ جائے کہ وہ جل جاتی ہیں. اب کیا پتا کہ آپ نے اتنے مہینے رکھا ہے تو اس کے کیا نتائج نکلے اور کیسے نکلے. بہر وہ تو چائنا کی ٹیم آ گئی ہے، اس سے چلائے گی. لیکن بدقسمت ہیں، یعنی کہ انہوں نے کہا کہ یہ بہترین منصوبہ ہے پاکستان کا. کہہ لو آپ کے کہنے سے کیا فرق پڑتا ہے؟ صحیح. یہ تو پتہ چل گیا کہ اس پر کتنا خرچ آیا ہے. اور تینوں منصوبوں کو کہتے ہیں، یہ تینوں منصوبوں میں جو خرچ آیا ہے، ملتان پر، اسلام آباد، پنڈی اور لاہور پر، وہ ایک اس منصوبے پہ آیا. صحیح. اورنج لائن، اس میں کوئی شک نہیں، جو پرویز علائی نے منصوبہ بنایا تھا انڈر گراؤنڈ کا، وہ مہنگا تھا. اگرچہ 230 ارب کا منصوبہ تھا اور ایک کمپنی فائنانس کرنے کو بھی تیار تھی، لیکن اس کی ٹکٹ بہت مہنگی ہوتی. وہ انہوں نے کہا تھا ہم 3 مہینے صرف اچرا کے قریب رستہ بند کریں گے اور انڈر گراؤنڈ جائیں گے، اور اس کے بعد ہم 3 سال کے بعد نکلیں گے اور منصوبہ مکمل ہوگا. اچھا، بڑا اچھا منصوبہ تھا، آخر میں بننا ہے ہمارے ہاں انڈر گراؤنڈ منصوبہ. لیکن انہوں نے پہلا منصوبہ بس کا، دوسرا ٹرین کا، یہ اس لیے بنائے کہ ہمیں لاہور کی جو ضرورتیں تھیں وہ پوری ہو سکے. انہوں نے پشاور کا منصوبہ بنایا جو بڑا یوزفل تھا، اور انہی کی نقل میں بنایا. پرویز خٹک نے اس کو انیشیٹ کیا اور قائل کیا کہ بھائی یہ نہ کہو جنگلہ بس سروس ہے، یہ ضرورت ہے. لیکن کیا ہوا؟ اب بسیں اڑی کر رہے ہیں، چل نہیں رہی. کوئی اڑیل گدے تو نہیں ہے، وہ بسیں ہیں. آخر کیوں نہیں چل پا رہی ہیں آپ سے؟ اب آپ نے انڈیفینٹ پیریڈ کے لیے بند کر دیا کہ وہ چینی آئیں گے، وہ دیکھیں گے، وہ دیکھ کے بتائیں گے اس میں فالٹ کیا تھا. فالٹ جو ہوگا وہ دور کریں گے، پتہ چل جائے کیا ہوگا. صحیح. تو آپ نے تو اس کا مطلب ہے کوئی چیز چیک نہیں کی، کوئی چیز نہیں دیکھی. اور اتنی بڑی یعنی کہ انڈسٹری جو ان کی ہے، اس میں آپ نے بیسٹ چیزیں جو سلیکٹ کر، ظاہر ہے کہ یہ بسیں صرف یہی نہیں آئی ہوں گی، دنیا میں اور جگہ بھی چل رہی ہوں گی. صحیح. وہاں کی رپورٹس کیا تھی؟ اتنے عرصے میں آپ کے پاس آنی چاہیے تھی، آپ کو معلوم ہونا چاہیے تھا. کچھ بھی نہیں. کلندر لوگ ہیں، کلندر تو خیر لاہوری ہوتے ہیں، یہ کچھ اور ہے. اچھا، میں اگلی اسٹوری کی جانب بڑھتا ہوں. وزیر اعظم عمران خان صاحب ہری پور میں پاک آسٹریا فقہ شول انسٹیٹیوٹ کی افتتاحی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے ایک لفظ کہا جی، انہوں نے کہا اپوزیشن سے کرپشن کا علاوہ ہر معاملے پر ایک تو میں بات کرنے کے لیے بھی تیار ہوں، اور دوسرا نے کہا کہ کرپٹ لوگوں سے حاصل پیسہ تعلیم پر لگانا چاہتا ہوں. اصل بات یہ ہے کہ پہلے میں اس بات پر جاتا نہیں کہ وہ کرپٹ لوگ ہیں کہ نہیں ہیں. ان کا سٹینڈ یہی ہے کہ بس سارے کرپٹ ہیں سوائے میرے اور سوائے میری پارٹی کے. اب پارٹی کا بھی نہیں، اب تو جہانگیر ترین نکل آیا کرپٹ، وہ بیچارہ قابو آنے والا، اس پہ الگ بات کریں گے. لیکن ان کا یہ کہنا کہ جی کہ میں کرپٹ لوگوں سے پیسہ لوں گا اور اس کو تعلیم پہ لگاؤں گا. بھائی پوچھ لو لوگوں سے، جب سر سید نے علی گڑھ کی موومنٹ چلائی تھی تو وہ طوائفوں کے محلے میں جا پہنچے تھے اور کہا تھا کہ پیسے چاہیے مجھے. لوگوں نے کہا کہ ان کے پیسے یہ تعلیم کے مقدس کام پر یہ پیسے خرچ کریں گے. انہوں نے کہا میرے نالیاں بھی بنانی ہیں، بیت الخلاء بھی بنانے ہیں، وہاں استعمال ہو جائیں گے. وہ سر سید کی ایک منطقی جو دلائل کی ایک کیپیسٹی تھی، اس کا انہوں نے بڑی وٹ کے ساتھ استعمال کیا. یہ نہیں کہ کوئی فتویٰ دے دیا، وٹ کے ساتھ استعمال کیا. اب یہ ہے کہ آپ کہتے ہیں کہ کرپشن کا پیسہ جو ہے میں تعلیم پہ لگاؤں گا، کرپشن کا پیسہ جو لوٹا ہوا وہ لے کے میں تعلیم پہ لگاؤں گا. خیر وہ تو قانون بتائے گا کہ پیسہ کون سا. ابھی تک تو لا نہیں سکے. مراد سید کہتا تھا عمران خان آئے گا
200 अरब लूटा हुआ है, लेकर आएगा, 1 महीने के अंदर मुंह पे मारेगा 1 अरब तो वर्ल्ड बैंक की और किसके पता नहीं, और 1 अरब से हमारी किस्मत बदल देगा। पता चला कुछ भी नहीं है आपके पास। जिस सो का लूटा हुआ पैसा है ऐसे नहीं हुआ करता। आप कहते हैं हम ये कर लेंगे वो कर लेंगे जी, अभी इस मुल्क में अगर चलना है इसे और इसका निजाम को कुछ बाकी रहना है तो आपको तो कॉम्प्रोमाइज नहीं करने पड़ेंगे, लेकिन सच्ची सीधी बात यह है कि इस तरह मुल्क चल नहीं पाएगा जिस तरह आप चलाना चाहते हैं। और ये कि आप लोगों को करप्ट कह के और 6 महीने गुजार लेंगे, लोग पूछेंगे आपने क्या किया है, आपने BRT बनाई है ना सिर्फ, वो चल नहीं पा रही। यानी ये कमाल था कि उसका स्ट्रक्चर ऐसा था कि बस मुड़ना चाहे तो मुड़ नहीं सकती थी, बिल्कुल। और फिर आपने उसको चौड़ा किया, फलां किया, ये किया, मालूम हुआ नीचे जो स्टार्ट कर दिए वो शॉपिंग प्लाजा वगैरह जो जगह बनाई थी, जो उनके जरूरत थी, वो मुकम्मल ही नहीं हुए। जिस तरह मोटरवे पर आपने नहीं बनाए वो क़यामत आम की जगह, जहाँ पेट्रोल भी मिलता है, जहाँ खाना भी मिलता है, जहाँ आराम भी आप कर सकते हैं, जहाँ नमाज भी पढ़ सकते हैं, जहाँ बैतुल खला भी होते हैं, सब कुछ होता है। और वो एक लोगों की कई बार तफरीही मुकाम बन जाता है। बहुत से लोग यहाँ जाते हैं, बेहरा पे रुकते हैं, वहाँ कई इंटरनेशनल इदारों के वहाँ ईटिंग प्लेसेस हैं, KFC की है, इसकी है, KFC कहता हूँ मैं, KFC की भी है, ये किचन कुजीन का बहुत अच्छा वहाँ नाश्ता मिलता है, और मैकडोनल्ड भी है, दूसरे इदारे भी हैं, और अपना भी एक सिस्टम है। वहाँ जाते हैं, नमाज भी पढ़ते हैं, और अलग से वो वॉशरूम भी है जिसमें पेमेंट के साथ आप चाबी लेते हैं, बंद करते हैं, आप इस्तेमाल करते हैं, कपड़े चेंज करना चाहते हैं कपड़े चेंज करते हैं, सब कुछ करते हैं। सब बेहतरीन इंटरनेशनल सहूलत आपने सोचा ही नहीं। और मुराद सईद कहते हो ये मोटरवे का हिस्सा नहीं है। अबे यार शर्म करो, हया करो। सही। तुम ये बताओ कि मोटरवे के बाकी हिस्सों में तूने क्या किया, तुझे शर्म नहीं आती? मोटरवे का मतलब आता है खोल दी, सिक्योरिटी उसकी रखी नहीं, और सहूलतें वहां फराहम नहीं की। ये तो हाल है इनका। वरना वो हमारे अभी होके आए साहब, सक्खर तक गए, वो कहते हैं ऐसे जैसे शीशा है। सही। और उसके आगे जो सक्खर से हैदराबाद तक की जो सड़क है वो तो खैर अभी इन्होंने स्टार्ट नहीं की, कोई कहते हैं खैर FWO ने स्टार्ट कर दी है, मुकम्मल हो जाएगी तो कराची जाना तो विल बी प्लेजर। सही। यहाँ बैठेंगे, यूं जाएंगे, और रास्ते में किसी जगह फिर ठहरने के लिए होटल भी बने होंगे, सस्ते भी होंगे, और वहां आप रुकेंगे भी और मुल्क को देखेंगे भी, जिसको आप सियाहत कहते हैं। और कराची बड़ी आसानी से पहुंच जाएगा, ना आपको ट्रेन का डर पड़ेगा कि शेख रशीद पता नहीं कैसे चला रहा है, पटरी ना उखड़ जाए, और ना आपको हवाई जहाजों का पड़ेगा कि पायलटों के लाइसेंस है कि नहीं है। फिर तो हम ड्राइवर के लाइसेंस ज्यादा सख्ती से चेक कर लिया करें। सही। इरशाद मीर साहब, अगली स्टोरी की जाने मुझे बढ़ना है शराब लाइसेंस के हवाले से। इसी हवाले से हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं हमारे नुमाइंदा खुसूसी शुएब हाशमी। जी शुएब हाशमी साहब, क्या चक्कर है ये जो डायरेक्टर साहब जो हैं वो अरेस्ट कर लिए नैब ने, क्या कहानी क्या पूरी? लोगों को मालूम तो है, लेकिन जरा आप सुनाए, हमें मजा लेना चाहते हैं। जी बिल्कुल मीर साहब, ये कहानी कुछ इस तरह से है कि अगर मैं खुलकर बताऊं तो इसमें साबिक DG जो है एक्साइज के, इन्हें कुर्बानी का बकरा जो है वो बना दिया गया है, क्योंकि ये शराब का लाइसेंस जो है ये इशू किया गया था एक ऐसे होटल को जो कि कैटेगरीज पर पूरा ही नहीं उतरता था, क्योंकि शराब के लाइसेंस के लिए कैटेगरी 4 और 5 स्टार का होना बहुत जरूरी है, और ये होटल जो है ये शायद 2 स्टार भी मुकम्मल तौर पर नहीं था, जिससे कि ये लाइसेंस इशू कर दिया गया। इसके साथ ही साथ 3 दफा ये एप्लीकेशन जो है ये वजीर आला के ऑफिस में गई, और वजीर आला के ऑफिस से ये दरखास्त जो है ये वापस आ गई, और जराये के मुताबिक आपको मैं ये बता दूं कि वजीर आला ऑफिस से ये कहा गया कि इस होटल को शराब का लाइसेंस जो है वो जारी कर दिया जाए। अच्छा। लेकिन इसकी रिटर्न तौर पर कोई परमिशन नहीं दी गई। जब साबिक DG एक्साइज ने वजीर आला ऑफिस को कहा कि मुझे एक रिटर्न परमिशन दे दे ताकि मैं लाइसेंस इशू कर दूं, तो इसके ऊपर इन्हें जवाब ये दिया गया कि आप वजीर आला ऑफिस से और वजीर आला के साथ बहस करना चाह रहे हैं, जिस बिना पर उन्होंने ये लाइसेंस इशू कर दिया। अब लाइसेंस इशू करते वक्त किसी किस्म के जो NOCs हैं उनका ख्याल नहीं रखा गया, जबकि महकमा टूरिज्म से भी बाकायदा तौर पर एक परमिशन लेना पड़ती है, और वो परमिशन भी नहीं ली गई, और शराब का लाइसेंस जो है इसे इशू कर दिया गया। इस केस में DG एक्साइज को तो आज हिरासत में ले लिया गया है, और कल इन्हें एहतसाब अदालत में पेश करके 14 दिन का इनका रिमांड भी ले लिया जाएगा। इससे डबल अगर मैं आपको बताऊं तो वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार भी नैब में इसी केस में पेश हो चुके हैं, और नैब के जो सवालों के जवाब थे वो भी वो तसल्ली बख्श नहीं दिए उन्होंने।
اور سردار عثمان بزدار کو بعد میں نیب کی جانب سے ایک سوال نامہ بھجوایا گیا اور انہیں یہ کہا گیا چونکہ آپ وزیر اعلیٰ ہیں تو لہٰذا آپ کو دوبارہ ہم طلب نہیں کرتے، ان سوالوں کے جواب جو ہے وہ آپ جمع کروا دیں۔ تو وزیر اعلیٰ کے نمائندے جو ہیں وہ پیش ہوئے اور انہوں نے ان سوالوں کے جواب جو ہیں وہ جمع کروا دیے، لیکن میرے ذرائع یہ بھی کنفرم کرتے ہیں کہ وہ جو جمع کروائے گئے تھے نیب اس سے مطمئن نہیں ہے۔ اور اب تمام صورتحال کا جائزہ لیتے ہوئے، کیونکہ چیئرمین نیب جو ہیں وہ 2 روز پہلے لاہور میں تھے اور لاہور میں انہوں نے خاصا مصروف دن گزارا، تمام ہائی پروفائل کیسز جو ہیں ان کا انہوں نے اوور ویو کیا اور ان کی پرمیشن سے ہی آج ڈی جی ایکسائز جو ہے انہیں حراست میں لیا گیا ہے۔ تو یہ کہنا جو ہے یہ میں کہہ سکتا ہوں بڑے باوثوق ذرائع کے مطابق کہ ڈی جی ایکسائز جو ہے انہوں نے پہلے بھی اپنا بیان قلم بند کروایا تھا، نیب میں یہ اپنی پیشیاں بھگتتے رہے ہیں اور اس بیان میں یہ کہا تھا کہ اب میں اپنی مرضی سے کچھ نہیں کر سکتا، میں نے جو کچھ بھی کیا ہے وہ وزیر اعلیٰ آفس کے حکم پر کیا ہے۔ لیکن صرف بدقسمتی یہ ہے کہ وزیر اعلیٰ آفس سے مجھے تحریری طور پر کچھ نہیں دیا گیا، جب میں نے تحریری طور پر ان سے مانگا تھا تو مجھے وزیر اعلیٰ آفس سے دھمکایا گیا اور مجھے کہا گیا کہ آپ وزیر اعلیٰ سے وضاحت مانگ رہے ہیں تو ایسا نہیں چلے گا، جس بنا پر یہ لائسنس جو ہے یہ جاری کر دیا گیا ہے۔ اب کیونکہ حکومت جو ہے وہ بھی تحریک انصاف کی ہے، ادارے بھی تحریک انصاف کے ہیں، تو اثر و رسوخ تو پڑے گا، لیکن وزیر اعلیٰ پنجاب جو ہیں انہیں اس کیس سے جان چھڑانا جو ہے وہ بھی مشکل نظر آ ہو جائے گا۔ بہت ٹھیک بات ہے، بہت شکریہ آپ کا شیخ صاحب، بہت مزے کی کہانی ہے۔ اور یہ بیچارے بزدار صاحب جس طرح ہمارے سیدھے سادے آدمی ہیں، ایسا ہی سیدھا سادہ کیس ہے کہ شراب کے لائسنس دے دو اور تم ہم سے کہتے ہو کہ ہم لکھ کے دیں، ہم وزیر اعلیٰ ہوتے ہیں، تو پتہ نہیں وزیر اعلیٰ کیا ہوتا ہے، اور پھر کہتے ہیں شاید یہ ان کے عزیز بھی ہیں دور دراز سے کیا جائے ڈائریکٹر جو ہیں، اور کہتے ہیں کہ جس کو لائسنس دیا گیا ابھی اس کا بھی کچھ معاملہ ہے۔ تو یہ سارے جب کھلیں گے کیس سامنے آئیں گے تو پتہ نہیں کچھ ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا، یا کچھ کر بھی سکتی ہے، کیونکہ ہمارے بہت سے مقتدر ادارے جو ہیں وہ بزدار صاحب کے حق میں نہیں ہیں، اور صرف عرفان خان سٹینڈ لیے بیٹھے ہیں، کیا پتہ اس کیس کو ان کے خلاف ہی استعمال کا ہو، جہاں شاید یہ بیلنس قائم کرنے کے لیے۔ اچھا، نیکسٹ اسٹوری کی جانب ہے، چیئرمین پی ٹی وی ارشد خان کی تقرری ہے وہ غیر قانونی اور غیر آئینی قرار گئی ہے اسلام آباد ہائی کورٹ۔ اصل میں دیکھیے جی پی ٹی وی کا جو معاملہ ہے یہ سیدھی بات یہ کسی سے نبٹتا نہیں ہے۔ پہلے بھی جب اطالعہ قاسمی ہوئی تھی ان کو بھی غیر قانونی قرار دے دیا گیا تھا اور کہا تھا تمہیں 3 تنخواہ کیوں ملتی ہے، اور چڑ آئی ہوگی کہ تنخواہ ان کی چیف جسٹس صاحب سے 2-3 لاکھ سے زیادہ تھی یا کچھ، ثاقب نثار صاحب کا بھی اپنا مزاج تھا۔ لیکن بات یہ ہے کہ مثال کے طور پر اگر پوچھا جائے اطالعہ قاسمی کے بارے میں یہ آپ کی کس اہلیت پہ آپ کو بھیجا گیا، صدیق الفاروق نے تو الگ جواب دیا تھا، لیکن ویسے میں کہتا ہوں کہ اطالعہ قاسمی بھی یہ دیا گیا کہ میں ٹی وی سے واقف ہوں، میں نے ٹی وی کے لیے ڈرامے لکھے، میں حلال پاکستان امتیاز دے چکا ہوں اس ملک میں ادیب کے طور پر، میرے ہوں کہ اس کے دنیا بھر کے ادیب جو ہیں وہ اس کی پذیرائی کر چکے ہیں، ٹی وی کے لیے میں نے ڈرامے لکھے ہیں، میں نے وہ کام بھی کیے ہیں۔ اچھا، اور مجھے یہ ہے کہ میری کی کتابوں پر ایوارڈ بھی مل چکے ہیں، انعام بھی مل چکے ہیں۔ آپ اہلیت اور کیا چاہتے ہیں؟ یہ پکڑ کے لائے تھے نا آپ کارپوریٹ سیکٹر کا ارشد خان، اس کی قابلیت کیا ہے؟ سب کے ساتھ پنگے لیے بیٹھے ہیں، وہاں مسائل پیدا کیے ہوئے۔ اب کورٹ نے پہلے بھی شاید ان کے بارے میں کہا تھا، آپ کلیئر کہہ دیے کہ ان کی تقریر جو قانونی نہیں ہے۔ اچھا، وہاں خاصی انہوں نے دیکھیں بھی ہمارے پیسوں سے چلتا ہے یار، بالکل ہم روز جو بل دیتے ہیں نا بجلی کا اس میں لکھ کے آتا ہے، اور 35 روپے اب 100 روپیہ کر دیا انہوں نے، ہیں وہ وہاں سے شاید روک دیا ہے کچھ دیر کے لیے کہ 100 نہیں کیا بھی، وہ کرتے ہیں۔ ہمارے پیسے چلنے والا ادارہ جو ہے اس کی تقرریاں آپ اپنی من مانی سے کرتے ہیں، آپ کہتے ہیں ہر آتا ہے جو ہم اس کو اس طرح خود مختار بنا دیں گے، ہم یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے، ان لوگوں سے خود مختار بنائیں گے ہم۔ اس کے لیے باقاعدہ ایک میرا خیال میں ایک باڈی ہونی چاہیے جو ان چیزوں کو لک آفٹر کرے۔ مجھے اندازہ ہے کہ وہاں 200 اینکر بیٹھے ہوئے ہیں، اینکر اور اینکریاں دونوں طرح کے، پوچھا جائے کہ آپ کہاں سے آئے، کیوں آئے اور کیا کر رہے ہیں تو پتہ نہیں چلتا۔ میں یعنی کہ اس بات میں پی ٹی وی میں نے بہت کیا ہے، میں 47 سال سے میں کرتا تھا، اور آج یعنی اس صدی کے شروع ہونے سے پہلے آؤٹ اسٹینڈنگ جو ان کا گریڈ تھا اس میں انہوں نے خود مجھے ڈالا تھا۔ میں ان کا لائیو پروگرام کرنے والا کراچی میں صرف 2 آدمیوں میں سے ایک تھا۔ مجھے ان کی طریقوں کا، لیکن جو پیسہ کماتے ہیں وہ ایک کلاس یا آؤٹ اسٹینڈنگ پہ نہیں کماتے، وہ کماتے ہیں ڈائریکٹ۔ ایسے لوگ لاکھوں روپے ایک پروگرام کے لیتے تھے،
اور टके के लोग थे, वो मैं कहता हूं साफ। साबित करें उनकी अहलियत, किस लिए लेते थे, कौन दिलाता था उन्हें? और ये भी शायद उसी काम के लिए बुलाए जाते हैं। कौन होता है इन पीछे इन लोगों के जिनको ये पैसे आबा देते हैं? मैं ज्यादा नहीं मैं कहना चाहता। सही, मैं अगली स्टोरी की जानिब बताऊं, कराची की जानिब, जहां पर वो ट्रांसपोर्टेशन पैकेज है, उसके पहले मंसूबे मलीर एक्सप्रेस है, जो टाइम फ्रेम में वो बना लिया गया है। क्या देख रहे हैं कि ये भी पाया तकमील तक पहुंचेगा? नहीं तो पहले तो आप BRT का वैसे जिक्र कर चुके हैं। जी देखें, ये बात ये है कि जो कराची का ये मंसूबे है ना, ये जिससे आप ऑरेंज लाइन कह रहे हैं, जी जी। ग्रीन लाइन जो सारा बन गया, वो उन्होंने 2 साल 1.5 साल में वफाकी हुकूमत ने नवाज शरीफ की ने बना दिया। अब उसे चलाना था, सूबे ने बसें देनी थी। सुबह हर बात में अड़ी करता है, पैसे दो हमें, और पैसे वो वफाक को इतना एतबार नहीं है उसकी हुकूमत पर, वो कहते पैसे ये खा जाएंगे। और ये तय था कि ये पैसे जो ना सूबे ने लगाने हैं, वो खंडर खड़ा है, आप उसको चला नहीं पा रहे। सही, पर अब इन्होंने तय किया कि उसको भी चलाएं। आप कह रहे हैं जी वो नाले भी उसने बंद कर दिए, और नाले बंद होने की वजह से सैलाब आया सारा। सही। अच्छा, तो नाले जब बंद हुए तो जब उसकी कंस्ट्रक्शन का नक्शा पास हो रहा था, किसने किया था? आपकी बिल्डिंग कंट्रोल ने किया होगा ना, बिल्कुल, किसी और ने तो नहीं किया होगा। जहां फांग ने धौंस से आके सब नाले बंद कर दिए थे या कर दिया था कुछ, वहां तो रेलवे लाइनों की जो पटरी चल रही थी वो भी उखाड़ दी गई थी, और वो जो पुल बने हुए थे फ्लाई ओवर जो नाजाबाद से नॉर्थ नाजाबाद को जाता था, वो भी गायब कर दिया था, क्योंकि उनका ख्याल था कि ये चीजें तो ऑब्सोल्यूट अब ये बनेगा। अब जब आपने सारी चीजें आपकी दोबारा असर 9 वहां सेट होने वाली है, खराब कर दी आपने, नाले खराब कर दिए आपने, सर्कुलर रेलवे खराब कर दिया आपने, वो ठीक करने वाली है। इसके साथ था कि 3 मनसूबे और बनेंगे जो सूबा बनाएगा, उनमें से एक ऑरेंज लाइन का भी था। अब मेरा ख्याल में डंडा किया कि ऑरेंज लाइन बनाओ, ये 3 साल पहले 4 साल पैदा कर चुके हो। देखें ना, 4-5 ये लाइनें बनेंगी जो डेडिकेट होती है बस सर्विस, जिसे जंगला बस कहते हैं, वो बनेंगी तो कराची की ट्रैफिक के मसाइल कुछ हल होंगे। सही। अब जो बनी हुई है वो बंदर रोड से चलती है और जाके सोराब रोड तक निकलती है, यानी सोराब नाजमाबाद की तरफ जाके नॉर्थ नाजाबाद की नागिर चरंगी की तरफ निकलती है, तो वो बहुत सी ट्रैफिक को अपने अंदर ले लेगी। ये बन जाएगी तो ये जो मरीर से कुरंगी और कुरंगी से डिफेंस की तरफ आने वाली सड़क है, उससे बनाएंगी तो वो ट्रैफिक को ले जाएगी। सही। आपको अब एहसास होना चाहिए कि इस तरह की कराची को बहुत जरूरत है, लाहौर से ज्यादा जरूरत है। सही। आपने एक नहीं बनाई थी, तो अब अगर आगाज कर दिया तो अल्लाह करे इसका कुछ। हम ब्रेक पर जा रहे हैं, ब्रेक से लौट कर आते हैं, मजीद जी, टेक अ ब्रेक। वेलकम बैक नाज़रीन। अच्छा सजाद मीर साहब, प्रोग्राम में वक्त बड़ा शॉर्ट है, मगर 2-3 चीज़ें आपसे डिस्कस करनी है, आपके लेना चाह रहा हूँ, मौक़िफ़ लेना चाह रहा हूँ, पॉइंट ऑफ व्यू की आप क्या कहते हैं। शेख रशीद साहब वैसे तो बड़े बयान देते हैं, ज़ाहिर सी बात है, वो बयान के हवाले से बड़े मशहूर भी हैं। उन्होंने एक बात की है कि जो ये फ़िरका वाराना फसादात हो रहे हैं पाकिस्तान में, इसका तमाम तर जिम्मेदार ये भारत यानी कि ऑन कर रहा है। भारत से ज्यादा अमेरिका जी, उसकी इंटरनेशनल पॉलिसी है, उसने मिडल ईस्ट को डिवाइड करने की कोशिश की थी, और इराक में जो कहानी शुरू की थी वो शिया सुन्नी के साथ की थी। सही। और शाम में भी यही किस्सा पैदा करने की कोशिश की थी। वो इसे एक क्रीसेंट कहते थे, शिया क्रीसेंट, कि ये आबादी का ये एक टुकड़ा है, ईरान के साथ मिलते हुए ये बनता है, ये शिया क्रीसेंट है। तो इसको जिसको सुन्नी हुकूमत कहते हैं, या कुछ लोग सऊदी अरब की वहाबी हुकूमत कहते हैं, उसके साथ इसकी एक कंट्रडिक्शन पैदा करके उन्होंने सादम को मिडल ईस्ट में हवा दी। सही। उनका ख्याल है कि अगर पाकिस्तान में शिया सुन्नी फसाद हो जाए, जहाँ इनके दरमियान तसादम हो जाए, तो उसके नताइज जो है ना अमेरिका के हक में या भारत के हक में एक अच्छे निकल सकते हैं और पाकिस्तान की जड़ों को कमजोर कर सकते हैं।
वो इसीलिए सारा कुछ कर रहे हैं और करना चाहते हैं। मैं पहली बार देखा है कि हमारी सोशल मीडिया पर ऐसे ऐसे क्लिप्स आते हैं, कुछ उलमा कराम के, कुछ सुन्नी उलमा के, सो कार्ड सुन्नी उलमा के, कुछ शिया जाकरों के और सो कार्ड जाकरों को मैं कह लूँ, जो किसी तरह से मुहज़्ज़ब अंदाज में पहले बयान नहीं किए जाते थे। बड़े बड़े बयान करने वाले तालब जौहरी मौजूद हैं, शीत तुराबी थे और बहुत बहुत लोग मौजूद थे। यहाँ किसी ने इस तरह का अंदाज इख्तियार नहीं किया था। ये खास तौर पर जो बातें की जाए, उधर से पंजाब में एक बिल पास करा दिया गया जिससे वो नामूस सहाबा या क्या बिल कहते थे, उस पर सुन्नियों ने कहा कि ये क्या फालतू कर रहे हैं, हर चीज़ को फालतू किए जा रहे हैं, रोका गया। तो मेरे ख्याल में ये सारी जो बात है ये बैनुल अक़वामी साजिश का नतीजा है। भारत तो उसका मोहरा है जी, और कोई बात भी जो पाकिस्तान के मफाद के खिलाफ जाती होगी, भारत उसको हवा देगा और उसमें आलाकार बनेगा और वो बनते हैं जी। अच्छा, दूसरी जो आखिरी स्टोरी है जहांगीर तरीन की, उनको तलब कर लिया गया, उनके बेटे अली तरीन को भी तलब कर लिया गया। क्या देखते हैं, जहांगीर तरीन साहब ने खुद कहा कि भाई मसला तो था जो आपको सौंपा गया था, ये मालूम करना कि चीनी की कीमत क्यों बढ़ी है, और आप केस नकार रहे हैं कोई 5 साल 10 साल पुराने के फलां वक्त सब्सिडी क्यों ली, कैसे ली। हमने तो नहीं ली, और 82 कारखाने हैं चीनी के, सिर्फ एक हमें ही पकड़ना, आपने हम पे गुफ्तगू करनी है। इमरान खान कहते हैं कि देखिए मैंने माजिद खान को नटाया था ना, मेरा कजन था, तो मुझे दुख हुआ था, लेकिन मैंने मेरिट पर उसको हटा दिया था। तो माजिद खान शायद इतनी फार्म में नहीं थे, लेकिन माजिद खान की वजह से इमरान खान आए थे, कैप्टन बने थे, इन्होंने उसको हटा दिया था। आंखों माथे पर रख लेते हैं ना ये, और उन्होंने हटा दिया था। और माजिद खान जो था वो 4000 रन अपने पूरे नहीं कर सका था, जो उस वक्त एक ऑनर गिना जाता था। ही वॉज वेरी टैलेंटेड बैट्समैन, और पाकिस्तान के बहुत अच्छे सेंचुरी बिफोर लंच भी बनाई थी उन्होंने। और दूसरी मिसाल उन्होंने शायद हफीजुल्लाह नियाजी की दी थी कि मैंने अपने कज़न को भी इस तरह कर दिए बरसों की। तो अब मैं जहांगीर तरीन का करते मुझे अफसोस है, गोया मेरे भाइयों की तरह था, लेकिन मैंने हक की खातिर ये किया है। अब अगर आपने उनके खिलाफ कोई कार्रवाई करनी तो तरीके से करें, सबके खिलाफ करें, पकड़ें, और अगर सबके इंक्वायरी करनी है सबकी इंक्वायरी करें। ये फालतू केस बनाएंगे तो लोग उसके कायल नहीं होंगे, वो कहेंगे बैलेंसिंग फैक्टर है। उनको नाहल करके भी कहा गया था कि बैलेंसिंग फैक्टर है, क्योंकि इमरान को सादिक व अमीन साबित करना, तो इस पर भी कुछ ये कहा जाएगा कि आप बैलेंसिंग कर रहे हैं। क्लोजिंग रिमार्क्स दीजिएगा सजाद मिर्जा। क्लोजिंग रिमार्क्स के अल्लाह हमारी मुल्क में जो एक जमहूरियत की एक चिंगारी फूटी है, अल्लाह इसको रोशन भी करे, हुकूमत को भी कोई अकल दे और अपोजिशन को भी हिम्मत दे कि वो कुछ कर सके। सही, बहुत शुक्रिया सजाद मीर साहब। इसके साथ ही प्रोग्राम के वक्त अपने इख्तिताम को पहुंचा। अपने मेजबान जवाद बाकिर को दीजिएगा इजाजत। अल्लाह निगहबान।